अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 20 अगस्त बरोज जुमेरात, दिन के 11:15 का वक्त है। ताहाल इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल नहीं किया गया। कन्फ्यूजन, घबराहट, नीचपन बरकरार है। आप लोग भी सोच रहे होंगे कि अदालती फैसले को आए हुए तकरीबन 35 से 36 घंटे गुजर चुके हैं, या शायद उससे भी ज्यादा वक्त गुजर चुका है। आज दोपहर के बाद अदालत की जो डेडलाइन थी 48 घंटे की, वो पूरी हो जाएगी। तो क्यों इमरान खान साहब को मुंतकिल नहीं किया जा रहा, जबकि मेरे समेत मुतअद्दिद सहाफी, जिनको आप देखते होंगे, सुनते होंगे, पढ़ते होंगे, वो ये बता चुकी है कि अभी अभी कुछ देर बाद, थोड़ी देर के बाद तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं, खान को मुंतकिल किया जाएगा। तो ये कंफ्यूजन आपके ज़हनों में भी होगी। बाज़-औक़ात आपको ये भी लगता होगा यार ये सहाफ़ी झूठ बोलते हैं। कोई भी कह सकता है, मैं भी होता तो मैं भी यही कहता कि पिछले भी लोग भी बता रहे थे बस किए जाना है, बस तैयारियां मुकम्मल हो गई है, बस ये हो रहा है, तो अभी तक मुंतकिल नहीं किया गया। तो सहाफी ज़ाहिर है झूठ नहीं बोल रहे, तैयारियां मुकम्मल हैं, सिक्योरिटी ने अपनी रिहर्सल भी पूरी की है, टेलीफोन भी वापस लिए गए हैं लोगों से, डॉक्टर्स को कार्ड भी अलॉट किए गए हैं। असल मसला किसी और जगह पर है, किसी और जगह पे बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, बहुत ज्यादा डिप्रेशन है, एंजाइटी है, और उस सिलसिले के अंदर इंतजामात होना भी अब सामने आ गए हैं। फौरी तौर पे तमाम एमएनएज को, सेनेटर्स को इस्लामाबाद तलब कर लिया गया नून लीग की जानब से। और दूसरी जो हलचल है वो पीटीआई के अंदर है। पीटीआई ने भी अपने इंतजामात मुकम्मल करना शुरू कर दिए हैं कि अगर खान को नहीं मुंतकिल किया जाता, जो कि होगा, अभी तक की जो इतलात है ना, देखें सियासत के अंदर कुछ भी किसी वक्त भी हो सकता है। पाकिस्तान की सियासत तो ज़ाहिर है ये सावन के मौसम की तरह है। अभी तक जो इतलात है, ये चाहे रोएं, पिटें या चीखें, खान को अस्पताल मुंतकिल करना पड़ेगा। डेडलाइन खत्म होने वाली है और इनको ये इंतजार था कि हमने नजर सानी दायर कर दिया है, नजर सानी लग जाएगी और जल्दी जल्दी कोई फैसला हो जाएगा। अब जब तक कि अदालत अपना खुद फैसला तब्दील नहीं करती, तब तक ये फैसला मानने के बाउंड हैं। और आपको पता है इस मुल्क के अंदर तौहीन अदालत पर वज़राए आज़मों को भी घर भेजा गया है। तो हुकूमत अदालतों की तरफ देख रही थी, सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रही थी कि अपना फैसला तब्दील कर लेगी, लेकिन अब घड़ी की सुइयां जो है वो उल्टा हुकूमत के लिए चलना शुरू हो जाएंगी और मामला तौहीन अदालत की तरफ भी जा सकता है, क्योंकि जज बड़े गुस्से में हैं। अभी मैंने वो भी आपको बताना है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। मसला क्या है, बड़ी जल्दी के साथ जरा मसला क्या है वो आपको बता दूं। एक पता क्या मसला है, हुकूमत चाहती है सरकारी अस्पताल पीम्स, इस्लामाबाद का पीम्स अस्पताल वहां पे मुंतकिल किया जाए, जबकि अदालत का फैसला है शिफा इंटरनेशनल। इमरान खान की फैमिली भी चाहती है शिफा इंटरनेशनल। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि यार पीम्स भी अस्पताल है, शिफा भी अस्पताल है, तो क्यों, जब मुंतकिल अस्पताल ही करना है तो मसला क्या है, ये राज क्या है? राज क्या है? राज ये है, पिम्स है सरकारी अस्पताल। अब सरकारी अस्पताल के अंदर डॉक्टर्स, सरकारी अमला सरकार के अंडर है, तो सरकार को मालूमात मिलती रहेगी। असल मसला इलाज नहीं है, असल मसला खान की अस्पताल मुंतकिली नहीं है, असल मसला अस्पताल के अंदर होने वाली खुफिया मुलाकातें हैं। अब अल शिफा या शिफा इंटरनेशनल के अंदर आता है, मुलाकात करता है, चाहे कोई जर्नैल हो, चाहे कोई पार्टी का हो, चाहे कोई पैगाम देने वाला हो, लेने वाला हो, हुकूमत को कैसे पता चलेगा कौन आया कौन गया? अब सरकारी अस्पताल का तो रिकॉर्ड होता है, उनके अपने बंदे वहां पे होंगे। एक बीमारी तो ये है। दूसरी बीमारी, बाऊजी को लगता है कि भाई साजिश हो गई है, हमारा बोरी का बिस्तर गोल, और अब मुजामत हो रही है। आप पिछले 40 घंटों से मुजामत हो रही है, वाह, कि मेरे कत्ल के बाद उसने ये फास से तौबा, हाय उस जूद पशेमा का पशेमा होना। यानी अब आपको मुजामत याद आई,
اگر آپ پہلے مزاحمت کر لیتے تو فارم 47 نہ لینے پڑتے. اب یاد آ رہی ہے کہ وہ جی مزاحمتیں بھی ہوتی ہیں. بہرحال میں ذرا 2-3 چیزیں آپ کو بڑا واضح ہو جائے گی. ایک تو بہرحال ہسپتال منتقل کرنا پڑے گا، خان ہسپتال منتقل ہوگا. اس حوالے سے حوصلہ جو ہے وہ آپ رکھیں، خاطر جما کر رکھیں. اب یہ کیا کہتے ہیں نون لیگ والے؟ کہتے ہیں میں اس بات پر قائم ہوں کہ سازش ہوئی ہے، میں کئی چیزیں نہیں بتا سکتا، یہ فیصلہ اچانک ہوا ہے اور اب یہ سازش ہے بے نقاب ہونے والی ہے. لیگی سینیٹر ناصر بٹ، اور ناصر بٹ صاحب نون لیگ کے فرنٹ مین ہیں، وہ نون لیگ کے قائد باؤجی نواز شریف کے. کہتے ہیں نواز شریف نے ہمیشہ کہا کہ عمران خان کو کھانا اے سی دو، لیکن اگر آپ نواز شریف کے خلاف سازش کریں گے تو ہم رکاوٹ ڈالیں گے. انہوں نے مان لیا بھائی ہم رکاوٹ ڈالیں گے. کب کہا نواز شریف نے اے سی دو؟ عمران خان کے سیل میں کب اے سی ہے؟ آپ نے سیل کی تصویریں دیکھی ہوئی ہیں. یہ تو نیچ پن ہے. وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم رکاوٹ ڈالیں گے. رانا ثناء اللہ رات کو ایک ٹی وی پروگرام میں تھے، اینکر نے سوال کیا کہ یہ آپ کہہ رہے تھے ایک بہت اچھا فیصلہ ہے، منوعن عمل ہوگا، تو اب آپ نے نظر ثانی کیوں دائر کر دی ہے؟ انہوں نے کہا نظر ثانی اصل میں ہم نے اس لیے دائر کی ہے کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کافی کنفیوژن والا ہے. اس طرح تو جن کے پاس پیسے ہوں گے ساری کہیں گے کہ ہم نے پرائیویٹ ہسپتال سے علاج کروانا ہے. تو ہم صرف یہ چاہتے ہیں سپریم کورٹ یہ لکھ دے کہ یہ سپیشل حالات کے اندر سپیشل بندے کے لیے صرف ہو رہا ہے، باقیوں کے لیے نہیں ہوگا. تو اینکر نے کہا بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے تو پورے کا پورا فیصلہ چیلنج کیا ہوا ہے، آپ نے تو ہسپتال منتقل کرنے کی مخالفت کی ہوئی ہے. تو رانا ثناء نے کہا نہیں وہ ٹیکنیکل زبان ہوتی ہے، ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے. تو بہرحال انہوں نے ایٹ لیسٹ بتا دیا، انہوں نے بتا تو دیا نا، اپنی نیت بتا دی کہ ہم راستہ روکیں گے، ہم ہسپتال منتقل نہیں ہونے دیں گے. لیکن اب ہسپتال تو میں نے پھر کہا منتقل کرنا پڑے گا. اچھا اب ہو کیا رہا ہے؟ اب ہو یہ رہا ہے، ایک تو وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے رات کو بڑا واضح کر دیا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا تو فیصلہ سڑکوں پر ہوگا. پہلے تو نے کہا مجھے یقین ہے عمل ہوگا، انہوں نے کہا میں پورا امید ہوں کہ عمل ہوگا فیصلے پر، لیکن اگر نہ ہوا تو پھر ہم ہوں گے سڑکوں پر. اب دوسری ہلچل، فوری طور پہ کابینہ کا اجلاس بلایا گیا ہے. تمام سینیٹرز کو، تمام ایم این ایز کو اسلام آباد طلب کر لیا گیا، جو اسلام آباد ہیں انہیں اسلام آباد ہی رہنے کا کہہ دیا گیا ہے. بتایا یہ جا رہا ہے کہ خفیہ قانون سازی ہے جو فوری طور پہ کابینہ سے منظور کروائی جائے گی، فوری طور پہ سینٹ سے پاس کروائی جائے گی اور کوشش ہوگی کہ قومی اسمبلی سے پاس کروائی جائے. اب کیا یہ عدالتوں کے خلاف ہوگی، کیا نہیں ہوگا؟ تو کوئی سازش جو ہے نا وہ نون لیگ اس وقت رچا رہی ہے. اور شاید یہ سب کچھ کر کے، کیونکہ جہاں پہ فیصلہ ہونا ہے وہاں پہ فیصلہ ہو چکا ہے، یہ سب کچھ کر کے نون لیگ شاید یہ چاہتی ہے کہ وہ سیاسی یتیم بنے. مزاحمت، ہمیں نکالا گیا، ہمیں زبردستی حرکتیں کر رہے ہیں نا، وہ کہتے ہیں مار کھانے والی حرکتیں کر رہے ہو. آپ بچوں کو کہتے ہو نا کہ تم مار کھانے والی حرکتیں نہ کرو، پھینٹا لگے گا. تو یہ حرکتیں ایسی کر رہے ہیں کہ ان کو بہانہ لگ جائے، ان کو لات پڑے. یہ اب لات کے انتظار میں ہے. ویسے سسٹم کولیپس ہو گیا ہوا ہے، یہ فارغ ہو گئے ہوئے، لیکن اب وہ لات کے انتظار میں شرارتیں کر رہے ہیں، ڈیل کا تاثر جو ہے وہ بنا رہے ہیں. لیکن آج دوپہر جو کہ ہو چکے ہیں، دوپہر تک کا وقت ہے حکومت کے پاس. کامران مرتضیٰ کیا کہتے ہیں؟ جے یو آئی کہتے ہیں اگر کل نظر ثانی کی اپیل سماعت کے لیے فکس نہیں ہوتی، یعنی آج، تو معاملہ توہین عدالت کی طرف چلا جائے گا. اب بتائیں، کیونکہ فیصلے کے اندر تو بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ عمل درآمد کرنا پڑے گا. اب ذرا میں ججوں کے ذرا مائنڈ سیٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ویسے تو ججوں پر کوئی زیادہ اس پاکستانیوں کو اعتماد نہیں ہے. یہ وہی نعیم افغان ہے، مخصوص سیٹوں کا فیصلہ آیا تھا نا، تو انہوں نے حاجی امین الدین کے ساتھ مل کے ایک اختلافی نوٹ لکھا تھا جسٹس نعیم افغان نے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر چاہے سپریم کورٹ ہو، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہو، اس کا کوئی فیصلہ غیر آئینی ہو تو ادارے اس پر عمل درآمد کے پابند نہیں ہیں. یہ اپنا نعیم افغان صاحب کا فیصلہ ہے جنہوں نے ہسپتال منتقلی کا فیصلہ دیا. بہرحال آج سپریم کورٹ کے اندر ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کہ وہ جو کیس ان پہ بنایا گیا، بیچاروں کو سزا ہوئی، وہ ٹویٹس والے معاملے پر، ٹویٹس بھی نہیں کیے تھے بلکہ ری ٹویٹ کیے تھے، تو ان کو 17 سال سزا ہو گئی. اس کی سماعت ہوتی ہے. اس کے اندر جو ریمارکس آئے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کو اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ کا اپنا سسٹم ہے، اس کے مطابق مقدمات لگتے ہیں ایڈیشنل اٹارنی جنرل، کیونکہ وہاں پہ سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود ہادی علی چٹھا اور ان کی سزا معطلی نہیں ہو رہی اور کیس نہیں لگ رہا، تو اٹارنی جنرل کا ان کا اپنا سسٹم ہے، بھائی آپ انٹرفیئرنس نہ کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سسٹم پر ہم سے کوئی رائے نہ لے تو بہتر ہے.
यस, नईम अफगान ने कहा हमें नहीं पता इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर क्या हो रहा है, हम हमारी जुबान ना खुलवाओ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अचानक 8 सितंबर के लिए केस मुकर्रर हो गया फैसल सिद्दीकी, यानी उन्होंने इधर सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला पड़ा, हाई कोर्ट वालों ने केस लगा दिया। फैसल सिद्दीकी साहब सिस्टम को पूरा एक्सपोज होने दें, ये जुमला बड़ा है मैं नईम अफगान साहब का, वो कहते हैं फैसल सिद्दीकी साहब सिस्टम को पूरा एक्सपोज होने दें, अभी काज लिस्ट नहीं आई, ऐसा ना हो सिस्टम से केस गायब हो जाए, सिस्टम से केस गायब हो सकता है, हम नहीं, नईम अफगान ने कहा। परेशान ना हूं, हम यहां मौजूद हैं, बशर्ते कि जिंदगी आइंदा भी हो। सजा मुअत्तली पर फैसला करने का ही कहा गया है, अदालत खारिज भी कर सकती है। अदालत ने मजीद समाअत 17 सितंबर तक मुलतवी कर दी और नईम अफगान ने कहा कि अगर 17 सितंबर तक हाई कोर्ट ने फैसला ना किया तो फिर हम फैसला करेंगे। जजेस जरा स्टैंड लेते हुए, खड़े होते हुए तो नजर आ रहे हैं। बहरहाल आज का दिन बड़ा अहम है, नून लीग क्या शरारत करती है, बाऊजी की ख्वाहिशात। देखिए बाऊजी को पता क्या है, अगर एक दफा इमरान खान बाहर आ गया, क्योंकि बाऊजी वगैरह की मुबैना तौर पे ख्वाहिशात ये थी कि खान जेल में ही रहे, खान का खात्मा हो जाए। उनको पता है अगर खान आ गया फिर हमारी नस्लें भी इक्तदार में नहीं आएंगे जितने हम एक्सपोज हो चुके हैं। तो चाहे जितनी मुजामत करनी पड़े, जो भी रोड़े अटकाने पड़े, चाहे इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लग जाए, चाहे अदालतों का हुक्म जो है वो जूते की नोक पे रखना पड़े, क्योंकि आदत पड़ चुकी है ना, तो मुजामत करनी है और इमरान खान को किसी सूरत भी बाहर नहीं आने देना। दूसरी तरफ पीटीआई भी अपनी तैयारियां पूरी कर रही है। बहरहाल अगले भी लोग भी कोशिश करेंगे अल शिफा इंटरनेशनल अस्पताल से आपको अपडेट करें, फीडबैक जरूर दीजिएगा। टेम्परेचर काफी इस्लामाबाद का हाई हो चुका है। पाकिस्तान जिंदाबाद।